अब बताओ मुझे, इतना मुकम्मल दीन दिए हमारे प्यारे रसूल, तुम्हारा धोखो आपका धोए नहीं गुनाह। काफिरा नहीं थे आप सब, मुशरिका नहीं थे आप सब। मुशरिक और काफिर को मुसलमान बनाकर गुनाह नहीं धोए क्या? धोए ना, पक्की बात। अब ये एक गड्ढे की बाकी थी, बुत खाने की। बुत खाना सबसे बड़ी गंदगी दीन में, दुनिया में, पक्की बात। बुत खाना सबसे बड़ी गंदगी। वापस आया ना। अब मैं बोला तो हिंदुओं को कि मुसलमानों की घर वापसी शुरू, तो ये पक्की बात की कच्ची बात, पक्की बात। तो आप खुद ही समझें कि दीन में हम किसके साथ हैं? लोगों के साथ या अपने रसूल के साथ? हमें दीन किसने दिया? हमारे प्यारे रसूल ने दिया। इन लोगों ने नहीं दिया, कोई नहीं है जो वो भी दावा कर सके कि दीन मैंने दिया तुमको। हमारे प्यारा रसूल ने दिया। हमारे प्यारा रसूल को दीन कौन जी दिए? अल्लाह दिया, पक्का वाला दीन। मालूम, पक्का दिन दिया। पक्का दिन ले लगा है ना, अल्लाह ताला के रसूल, प्यारे रसूल दिन लागो बोला नहीं अल्लाह पूरा दिन मुकम्मल करेगा तुम्हें, तुम्हारा दिन मुकम्मल, मेरा दिन मुकम्मल, सबका दिन मुकम्मल। बोला नहीं कुरान में, बोला ना अल्लाह ताला। अब बताओ मुझे, इतना मुकम्मल दीन दिए हमारे प्यारे रसूल, तुम्हारा धोखो आपका धोए नहीं गुनाह। काफिरा नहीं थे आप सब, मुशरिका नहीं थे आप सब। मुशरिक और काफिर को मुसलमान बनाकर गुनाह नहीं धोए क्या? धोए ना, पक्की बात। मालूम, अब वो गुनाह धोए, अब तुम्हें फिर आप सब फिर क्या कर रहे हैं? वही गुनाह सर पे ले रहे हैं। ये वाला सबसे बड़ा गुनाह, शिरक वाला, बुत खाने वाला। इसीलिए मैं कहता हूं काबे में कभी भी बुत नहीं था। आसमान से टपका पत्थर उन्हें अंदर जाने दिया नहीं अल्लाह ताला। काबे के जमीन का सड़े पत्थर को भेजता है? नहीं भेजता दिन में। अब आगे हमें हमारे अल्लाह को बुला लेने का, यानी अजाब को, कयामत को लाने का जरिया बनाए, तो हमें उसके जिम्मेदार की हमारे रसूल। अल्लाह ताला खुद कुरान में क्या बोला? रसूल तुम्हारे किसी चीज के भी जिम्मेदार नहीं। तुम्हारा रसूल का काम क्या? उन्होंने लाए बोल डाले। तुम्हारे अच्छा बुरा जो भी देता अल्लाह देता। रसूल के जिम्मे कुछ नहीं। हमारे रसूल को अल्लाह ने जो काम दिया, रसूल पाक ने वो बराबर किया जैसा अल्लाह ने चाहा। दीन में पक्की बात। अब अल्लाह ताला खुद बोल रहा है कि रसूल को अपने कह दो इन सबको कि तुम्हारे साथ जो भी होगा तुम उसके जिम्मेदार खुद होगे। हमारी बात अल्लाह की तरफ बुलाने की, हमारे रसूल अल्लाह की तरफ बुलाए, गुनाहों से बचाए। दीन कहां से मिला? रसूल पाक को तौहीद के घर से मिला। तौहीद के घर की जगह जमीन, सारी जमीन को पाक कर डाला हमारे प्यारे रसूल। दिन में ये पक्की बात। दुबई में मंदिर बनाया, कहीं भी बना, हमें इससे कोई बात नहीं, क्योंकि उसकी बुराई का वो खुद जिम्मेदार है। लेकिन हमें दर्द यहां होता, किस लिए होता? क्योंकि वो जमीन हमारे प्यारे रसूल की है। यहीं भी मंदिर हर दूसरी जगह भी मौजूद है, लेकिन हमें वहां होने से यहाँ दर्द होता है। मंदिर वहां होने से दर्द यहाँ होता। क्यों होता? क्योंकि हमें वो प्यारे रसूल की प्यारी जमीन समझती। तुम आप सबको बिजनेस होना, बिजनेस में पैसे बल्ला के होना, तो आपको बिजनेस से पैसा चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं। अब जो भी ये कहे कि कोई भी बहाना क्यों ना दे, वो किसके या बिजनेस के लिए किया हो या किसी के दबाव में किया हो, ये कोई दुनिया का एक भी बहाना ना छोड़े। आप सब बहाने मेरे सामने ले आए।
ان سارے بہانوں سے میں ایک ہی سوال کروں گا، بت پرستی اچھی بات کیا بری بات؟ رسول ہمارے کس کے واسطے آئے تھے زمین پر؟ کس لیے آئے تھے ہمارے پیارے رسول زمین پر؟ بت پرستی کو ختم کرنے، یعنی شرک کو مٹانے آئے تھے۔ شرک مٹا یا نہیں مٹا؟ مٹ گا، اس زمین سے آ گئی نا اسلام کے کنٹرول میں ساری سرزمین، آئی کی نہیں ہے؟ آ گئی نا۔ تو یہ لوگ پھر سے کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے رسول کی زمین کو گندی کر رہے ہیں۔ اب میں بولتا ہوں آپ کو قیامت کی نشانی، سوچو آپ ذرا، یہ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس زمین کو پاک کر گئے، اس زمین کو یہ دھیرے دھیرے گندی کرتے آ رہے ہیں۔ اب جس دن بھی یہ گندگی ہمارے کعبے تک پہنچی نا، تو سمجھو آ گئی آپ کے لیے پکی قیامت۔ کیونکہ جب توحید کا گھر گندا ہونا مطلب ساری زمین کا روئے زمین کا گندا ہونا۔ کیونکہ اس عرب کی زمین کے علاوہ سب جگہ بہت بت پرستی ہے، لیکن یہ زمین ایک ایسا خطہ ہے میڈل ایسٹ کا جہاں پر بت پرستی نہ کے برابر ہے۔ اب اس زمین کے خطے کو گندا کر رہے ہیں یہ لوگ شرک سے۔ آپ کو اچھا لگتا ہے شرک سے، اسی لیے آپ کہتے ہیں کعبے میں بھی 360 بت تھے، اب ہم دبئی میں مندر بنائے تو کیا ہوا؟ مولویوں کو پوچھو کیا ہوا؟ کیونکہ کعبے میں بت تھے، مولوی کہتے ہیں، ہم نہیں کہتے۔ کعبہ پاک تھا اس لیے ہم وہ زمین کو پاک کہتے ہیں۔ آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ اس زمین پر بت پرستی دوبارہ سے شروع کریں۔ اگر آپ کریں گے تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ ہمارا کہنے کا بس یہی ہے کہ آپ ذرا سنبھل کر رہے، چاہے کوئی بھی ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ گندگی، ہماری گندگی کو پاک کرنے کیا کرتا معلوم؟ جہنم میں ڈالتا انہیں پاک کرنے۔ کیا پاک کر رہا؟ کپڑے، ہمارے گناہ پاک کرتا انہیں۔ اللہ تعالیٰ بول رہا نہیں قرآن میں، تم نہ پاک، آپ کو پاک کروں گا میں جہنم میں ڈال کر۔ جہنم میں پاک کرنے کے لیے ڈالتا نہیں۔ اب چند گناہ ایسا ہوتے ہیں، چند گناہ ایسے ہیں جو کبھی بھی پاک نہیں ہوتے اور سڑتے رہتا ہے وہ جہنم میں۔ چند گناہ ایسے ہوتے ہیں جو جہنم میں پاک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ گناہ ایسا ہے جو کبھی پاک نہیں ہوتا، وہ جہنم میں دھونے کے باوجود بھی، جلانے کے باوجود بھی، کچھ بھی کرنے کے لیے، وہ گناہ ہے شرک کا۔ اسی لیے یہ گناہ معاف نہیں کرتا اللہ تعالیٰ، سیدھا اٹھا کو ڈالتا کہاں؟ دھونے، کچھ بھی نہیں دھونے انہیں۔ اب انگار میں دھوتا، آگ میں دھوئے گا وہ اللہ، پانی میں نہیں۔ ہم پانی میں دھوتے ہیں کوئی بھی گندگی کو پاک کرنے کے، لیکن اللہ کی ذات وہ ہے جو گندگی کو پاک کرنے کے لیے آگ کو استعمال کرتی ہے۔ اللہ پاک کرے گا ہماری گندگی کو جہنم میں ڈال کر، چاہے میں ہو یا کوئی بھی ہو۔ ہمیں جہنم میں اسی لیے ڈالا چلتا ہے کہ ہم پاک ہو جائیں، لیکن ہمارے چند گناہ ایسے ہوتے ہیں جو پاک نہیں ہوتے۔ کتنی بھی آگ لگائے اللہ ہمیں پاک نہیں ہوتی، اسی لیے وہ کہتا ہے کہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے یہ لوگ، ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ یہ اللہ کی بات ہے پکی والی۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں ایک اور اچھے سے سمجھاؤں گا، ایک اور ٹاپک پہ۔ وہ ٹاپک ہوگا حج۔ حج کیا ہوتا ہے میں آپ کو بتاؤں گا۔ ہمارا حج، بھی حج کا موقع آنے والا ہے، میں آپ کو بتاؤں گا حج کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔